बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम मोहम्मद बाकिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि इमाम मेहदी रुक्न मुकाम के दरमियान खड़े होकर नमाज पढ़ेंगे और उनके साथ उनका वजीर भी साथ होगा। फिर आप मजमे को खिताब फरमाएंगे और कहेंगे कि जिन लोगों ने हम पर जुल्म किया और हमारे हकूक हमसे छीन लिए हैं और हम उनके मुकाबले में अल्लाह की मदद चाहते हैं, और जो शख्स अल्लाह के बारे में हमसे बहस करना चाहे वो आए। हम साबित करेंगे कि अल्लाह हमारा और हम इसके सबसे ज्यादा हकदार हैं। जो हमसे आदम अलैहिस्सलाम के बारे में पूछेगा तो हम साबित करेंगे कि हम लोगों से ज्यादा हजरत आदम अलैहिस्सलाम के वारिस और हकदार हैं। और जो शख्स हमसे हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में बहस करेगा तो हम साबित करेंगे कि हम सबसे ज्यादा हजरत नूह अलैहिस्सलाम के वारिस और हकदार हैं। और जो कोई हमसे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मुतालिक पूछेगा तो हम साबित करेंगे कि हम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सबसे ज्यादा वारिस और हकदार हैं। और जो हमसे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सवाल करेगा तो हम साबित करेंगे कि हम तमाम लोगों में से अल्लाह के रसूल के ज्यादा वारिस और हकदार हैं। और जो शख्स हमसे अनबिया कराम के मुतालिक बहस करेगा तो हम साबित करेंगे कि हम अनबिया कराम के सबसे ज्यादा वारिस और हकदार हैं। और जो शख्स हमसे किताब खुदा के मुतालिक बहस करेगा तो हम ये भी साबित करेंगे कि हम किताब खुदा के सबसे ज्यादा वारिस और हकदार हैं। बेशक हम गवाही देते हैं और आज तमाम मुसलमान गवाही देंगे कि हम लोगों पर जुल्म किया गया, हमें हमारे हकूक से महरूम किया गया, हमसे बगावत की गई, हमें हमारे घरों, हमारे अमवाल और अहले खाना से जुदा किया गया और निकाल दिया गया और कहरो सितम ढाए गए। आज हम और तमाम मुसलमान अल्लाह से नुसरत के तालिब हैं और इससे मदद चाहते हैं। नाजरीन, इमाम मेहदी का ज़हूर उस वक्त होगा जब दुनिया जुल्म और जबर से भर चुकी होगी। इमाम मेहदी दुनिया को अदल व इंसाफ से भर देंगे। इमाम मेहदी के ज़हूर से पहले बहुत ज्यादा फितने बढ़ चुके होंगे। आप फितनों को खत्म करेंगे और आपके ज़माने में आपस में मोहब्बत और उल्फत का रंग हर शख्स में होगा जैसे सहाबा के दौर में थी, और तमाम मुसलमान आपस में भाइयों की तरह रहेंगे। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की खिलाफत पूरी दुनिया में होगी और वो पूरी दुनिया के हुक्मरान होंगे जिसकी मुद्दत 8 साल से 9 साल के दरमियान होगी। इमाम मेहदी की शनाख्त में से एक ये शनाख्त भी होगी कि उनसे लड़ने के लिए एक लश्कर रवाना होगा, और जब वो लश्कर मक्का और मदीना के करीब पहुंचेगा तो उस पूरे लश्कर को जमीन में धंसा दिया जाएगा। नाजरीन, इस लश्कर की तफसील ये है कि वो हजरत अबू सुफियान की औलाद में से एक अमवी शख्स होगा जिससे इस्लाम और मुसलमानों को सख्त तकलीफ का सामना करना पड़ेगा। इस जमाने में मुसलमान और उलमा फुजला का कत्लो आम होगा, लेकिन ये फितना ज्यादा देर तक नहीं रहेगा क्योंकि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर हो चुका होगा, जिसकी अलामत ये होगी कि सुफियानी बैतुल्लाह को मनहदम करने की नीयत से रवाना होंगे। लेकिन जब ये अपने लश्कर समेत बैदर नामी जगह जो हरमैन के दरमियान है पहुंचेगा तो पूरा लश्कर जमीन में धंस दिया जाएगा। इस बारे में मौलाना मोहम्मद इदरीस कांदवी तहरीर फरमाते हैं कि इस लश्कर का जमीन में धंसना फितने सुफियानी की निशानी होगा, और सुफियानी का खरूज दरअसल इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर की अलामत होगा। इस बारे में बहुत सी हदीसें मौजूद है और ये भी रिवायत में आता है कि पूरे लश्कर में से सिर्फ एक ही शख्स बचेगा जो लोगों को लश्कर के जमीन में धंस जाने की खबर देगा। यही नहीं कि इमाम मेहदी के ज़हूर से कबल सिर्फ सुफियानी का खरूज होगा बल्कि बहुत से और लोग भी खरूज करेंगे। कुछ लोग मिस्र से खरूज करेंगे, कुछ मगरब जानिब से और कुछ जज़ीरतुल अरब से। इस वक्त सारी दुनिया के मुसलमानों को सफ़े हस्ती से मिटाने के लिए कुफ्र पूरी ताकत से कोशिश करेगा कि मुसलमानों को पूरी दुनिया से ख़त्म कर दिया जाए, और चारों तरफ से खाना काबा पर हमले की तैयारियां शुरू हो जाएंगी और इसके कुछ ही अरसे के बाद इमाम मेहदी का ज़हूर हो जाएगा। इमाम मेहदी के दौर में
اکثر یہودی مسلمان ہو جائیں گے، جس کی وجہ یہ ہوگی کہ امام مہدی کو تابوت سکینہ مل جائے گا، جس کے ساتھ یہودیوں کے بڑے عقائد وابستہ ہیں۔ اس لیے تابوت سکینہ امام مہدی کے پاس دیکھ کر وہ مسلمان ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ وہ مغرب سے کئی جھنڈوں والا لشکر نمودار ہوگا اور اس لشکر کا سردار قبیلہ کنندہ کا ایک آدمی ہوگا۔ اس حوالے سے نعیم بن حماد نے یہ روایت نقل کی ہے کہ امام مہدی کے ظہور کی علامت وہ چند جھنڈے ہیں جو مغرب کی طرف سے آئیں گے اور ان کا سردار قبیلہ کنندہ کا ایک لنگڑا شخص ہوگا۔ امام مہدی کی تصدیق و تائید کی سب سے بڑی دلیل وہ نماز ہوگی جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام امام مہدی کی ابتدا میں ادا فرمائیں گے، لیکن اس سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے منصب و نبوت پر کوئی فرق نہیں آئے گا۔ ایک اور روایت میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر دنیا کی مدت ختم ہونے میں صرف ایک دن بچے گا تب بھی اللہ ایک آدمی بھیج کر رہے گا جو نام اور اخلاق میں میرے مشابہ ہوگا اور اس کی کنیت ابو عبداللہ ہوگی۔ اس سلسلے میں حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ مشرق سے ایک سیاہ جھنڈوں والا لشکر آئے گا، وہ لوگ مال کا مطالبہ کریں گے، لوگ ان کو مال نہیں دیں گے تو وہ لڑیں گے اور ان پر غالب آ جائیں گے، پھر وہ لوگ ان کے مطالبے کو پورا کرنا چاہیں گے تو وہ اسے قبول نہیں کریں گے، یہاں تک کہ وہ لوگ اس مال کو میرے اہل بیت میں سے ایک شخص کے حوالے کر دیں گے جو زمین کو عدل و انصاف سے اس طرح سے بھر دے گا جیسے لوگوں نے اسے پہلے ظلم سے بھرا ہوگا۔ سو ہم سے جو کوئی اس کو پالے تو اس کے پاس آ جائے، اگرچہ برف پر بھی چل کر آنا پڑے۔ امام مہدی کے ظہور کی ایک علامت یہ بھی ہے کہ وقت کا انتہائی تیزی کے ساتھ گزرنا بھی ہے، جس کی وجہ بے برکتی کا پیدا ہو جانا ہوگا۔ ترمذی شریف کی ایک حدیث میں ہے کہ قیامت تب تک نہ آئے گی جب تک زمانہ قریب نہ آ جائے، سال مہینے کے برابر، مہینہ ہفتے کے برابر، ہفتہ دن کے برابر، دن ایک گھنٹے کے برابر اور ایک گھنٹہ آگ کا شعلہ سلگنے کے برابر نہ ہو جائے۔ دجال کا خروج امام مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ہوگا۔ دجال یہودیوں کی نسل میں سے ہوگا جس کا قد ٹھگنا ہوگا، دونوں پاؤں ٹیڑھے ہوں گے، جسم پر بالوں کی بھرمال ہوگی، رنگ سرخ یا گندمی ہوگا، سر کے بال حبشیوں کی طرح ہوں گے، ناک چپٹی ہوگی، بائیں آنکھ سے کانا ہوگا، اس کے ماتھے پر کافر لکھا ہوگا جسے ہر مسلمان بآسانی پڑھ سکے گا، اس کی آنکھ سوئی ہوئی ہوگی مگر دل جاگتا رہے گا۔ دجال ایک آنکھ سے کانا ہوگا، ماتھے پر کافر ہوگا۔ اسے پڑھنے کے لیے پڑھا لکھا ہونا ضروری نہیں ہے بلکہ ایمان کا ہونا بہت ضروری ہوگا۔ مکہ اور مدینہ کے علاوہ دجال دنیا کے ہر کونے میں جا سکے گا، اس کے ایک ہاتھ میں جنت ہوگی اور دوسرے ہاتھ میں دوزخ، جبکہ اصل میں اس کی جہنم جنت ہوگی اور اس کی جنت جہنم ہوگی۔ رسول اللہ نے فرمایا اگر تم اس زمانے کو پاؤ تو آنکھیں بند کر کے اس کی جہنم میں کود جانا، وہاں ٹھنڈا پانی ہوگا۔ مطلب یہ کہ دجال طاقتور ہوگا، دجال ایک طاقتور فتنہ ہوگا۔ وہ لوگ جن کا ایمان کمزور ہوگا اس طرح کھینچے چلے جائیں گے اور اس کی ہر بات کو مان لیں گے اور یہ سب ایک جھوٹ ہوگا۔ دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ سے قتل ہوگا اور یہ واقعہ فلسطین میں باپ لط کے مقام پر ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فجر کی نماز کے وقت دمشق کی ایک مسجد میں داخل ہوں گے، ان کے ہاتھ فرشتوں کے پروں پر ہوں گے، نماز کا وقت ہو چکا ہوگا اور مسلمان امام مہدی کی امامت میں نماز ادا کرنے کے لیے تیار ہوں گے۔ امام مہدی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر پیچھے ہٹ جائیں گے لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے نہیں آپ امامت کروائیں۔ اس کے بعد کے واقعات میں دجال سے جنگ ہے اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم سے مسلمانوں کو لے کر کوہ طور پر چلے جائیں گے کیونکہ اس وقت یاجوج ماجوج کا خروج ہو چکا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس فتنے سے محفوظ رکھے، آمین۔